बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं, जबकि पीएसपी चैप्टर की बड़ी बैठक भी आईजी पंजाब को न बचा सकी। साबिक आईजी पंजाब शुएब दस्तगीर के साथ इजहारी यकजहती के लिए मुनक्किदा इजलास के इख्तिताम के साथ ही आईजी पंजाब भी तब्दील हो गए। सीसीपीओ की तैनाती के चौथे रोज बाद भी आईजी पंजाब दफ्तर न आए, जिस पर अफसरान ने सीसीपीओ के खिलाफ एक्शन का मुतालबा किया था। आईजी ऑफिस में पीएसपी चैप्टर के मुनक्किदा इजलास में एडिशनल आईजी राव सरदार, एडिशनल आईजी ज़ैन इकबाल, एडिशनल आईजी बी ए नासिर, एडिशनल आईजी जुल्फकार हमीद, एडिशनल आईजी राय ताहिर, एडिशनल आईजी अजहर हमीद, एडिशनल आईजी अली आमिर मलिक, डीआईजी खुर्रम अली शाह, डीआईजी हुमायूं बशीर, डीआईजी शहजादा सुल्तान, डीआईजी इशफाक खान, डीआईजी सुहेल सुखेरा, एसएसपी शहजाद आसिफ, एसएसपी ज़िशान असगर, एसएसपी इबादत निसार, एसएसपी कैप्टन अटा लियाकत, जबकि लाहौर के तमाम पीएसपी अफसरान समेत 52 अफसरान ने शिरकत की, जबकि दीगर इजला के अफसरान ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत की। सीसीपीओ शेख उमर जिनके खिलाफ इजलास बुलाया गया था, वो भी इसमें शिरकत के लिए पहुंचे, लेकिन अफसरान ने उन्हें इजलास में बैठने से रोक दिया और डीआईजी हेडक्वार्टर के कमरे में भिजवा दिया। शेख उमर का कहना था कि वो आईजी शुएब दस्तगीर से माफी मांगने आए हैं और उनकी कमांड में काम करेंगे और कोई हुक्म अदूली नहीं करेंगे। एडिशनल आईजी राव सरदार का कहना था कि डिसिप्लिन फोर्स में किसी छोटे रैंक के अफसर की बड़े रैंक के अफसर से बदतमीजी काबिल मुजम्मत है। उनका कहना था कि पीएसपी चैप्टर की जानिब से मुतालबा किया गया है उमर शेख को उनके ओहदे से हटाया जाए और उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी और कानूनी एक्शन लिया जाए, जबकि 155 जी के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाए, क्योंकि उन्होंने आईजी समेत आला अफसरान के खिलाफ गलत अल्फाज का इस्तेमाल किया है। 2.5 घंटे का इजलास खत्म होते ही आईजी पंजाब तब्दील। अब देखना होगा कि नए आईजी किस तरह इन तमाम मामलों को सुलझाते हैं, जो एक चैलेंज होगा कि एक तरफ सीसीपी लाहौर है तो दूसरी तरफ पूरे पंजाब के पीएसपी अफसरान। एडिशनल आईजी वेलफेयर एंड फाइनेंस तारिक मसूद यासीन ने अपने से जूनियर अफसर की बतौर आईजी तैनाती पर उनके मातहत काम करने से इनकार कर दिया है। सीसीपीओ में तैनात एडिशनल आईजी फाइनेंस एंड वेलफेयर पंजाब तारिक मसूद यासीन ने नए आईजी पंजाब इनाम गनी के मातहत काम करने से इनकार किया है। उन्होंने हुकूमत को लेटर लिखा है कि मैंने सूबाई पुलिस के दफ्तर में इज्जत, वकार और उसूलों के साथ फराइज सर अंजाम दिए हैं। अब जबकि आईजी शुएब दस्तगीर का तबादला हो चुका है, आने वाला आईजी पंजाब सीनियरिटी में मुझसे जूनियर है, लिहाजा मैं हुकूमत पंजाब से दरखास्त करता हूं कि वो मुझे फौरी तौर पर यहां से तब्दील कर दें। और पंजाब असेंबली में भी आईजी पंजाब के तबादले का तस्करा। पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर सैयद हसन मुर्तजा का कहना है कि आईजी पंजाब की तब्दीली सियासी मकसद के लिए की जाती है, गैर जरूरी तबादलों के बजाय जरूरी तबादला किया जाए। वज़ीर कानून बोले 6 मेंबरान की जमात के पार्लिमानी लीडर को अक्सरियत का इस्तेहकाक मजरूह करने का कोई हक नहीं है। राजा बशारत का कहना है कि तबादला वज़ीर आला का आईनी हक है। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज लाई की ज़ेर सदारत इजलास में नुक्ता एतराज पर बात करते हुए सैयद हसन मुर्तजा ने कहा कि बार बार आईजी पंजाब का तबादला सियासी मकासद के लिए किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब असेंबली आए, लेकिन खुशाइंद होता अगर हाउस में भी आते। नून लीग के समीउल्लाह खान का कहना था कि मुस्लिम लीग काफ के 5 साला दौर में 4, जबकि मुस्लिम लीग नून के 10 साला दौर में 9 आईजी तब्दील हुए। उन्होंने कहा कि सीसीपीओ लाहौर ने इजलास में नून लीग के अरकान का नाम लेकर इनको हदायत की। उन्होंने कहा कि सीसीपीओ लाहौर आए हैं और चले जाएंगे, मगर मुस्लिम लीग नून लाहौर में रहेगी। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज लाई ने समीउल्लाह खान का नुक्ता एतराज कार्रवाई से हज़फ करवा दिया। सूबे नूं सर अपनी जागीर या अपनी कॉलोनी समझ के चलाया जा रहा है। सर इहदे विच 2 सालों ਦੇ ਵਿੱਚ सर 5 के 6 आईजी बदल दिते गए ने, किस लिए बदले जा रहे ने? और अगर जनाब तुसी समझते हो कि तब्दीली दे नाल कोई बेहतरी लियाई जा सकती है तो फिर जेड़ी करने वाली तब्दीली है क्यों नहीं करते? अपोजिशन का जवाब में सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत ने कहा कि तबादला वज़ीर आला का आईनी हक है। उन्होंने कहा कि 6 मेंबरान पर मुश्तमिल पार्टी के पार्लिमानी लीडर को अक्सरियत का हक मजरू करने की इजाजत नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि अपोजिशन लीडर प्रोटेक्शन आर्डर पर असेंबली आते हैं लेकिन इजलास में शरीक नहीं होते। तो तबादला जो है वो एक आईनी इख्तियार है चीफ मिनिस्टर का, जो है चीफ मिनिस्टर का। अब अगर चीफ मिनिस्टर अपने वो आईनी इख्तियारात को इस्तेमाल करता है तो वो किसी के ताबे नहीं है। वो चाहे 1 तबादला करे चाहे 10 तबादले करे, ये चीफ मिनिस्टर का आईनी इख्तियार है। स्पीकर पंजाब असेंबली का कहना था कि तबादले मामूल की बात है, जो ऑफिसर काम नहीं करता इसको तब्दील कर दिया जाता है। कैमरामैन जुनेद रियाज के साथ अली अकबर, सिटी 42। पंजाब हुकूमत की जानिब से एक मरतबा फिर आईजी पंजाब को तब्दील किए जाने पर अवाम ने मिले जुले तासुरात का इजहार किया है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। तहरीके इंसाफ की हुकूमत के 2 साल और पंजाब में 5वां आईजी पुलिस तब्दील। लाहौरियों ने हुकूमती फैसले पर मिले जुले तासुरात का इजहार किया। अगर प्रैक्टिकली ये आईजी साहब ऐसे कुछ प्रिकॉशंस लेते हैं, ऐसी कोई काम करते हैं
جس سے یعنی کہ عوام کو اور سب کو اپنا انصاف بھی ملتا ہے اور ان کو حفاظت بھی ملتی ہے اور ان کی ریکوائرمنٹس پوری بھی ہوتی ہیں، تو پھر تو بالکل ٹھیک بات ہے۔ ایک آئی جی اوپر بیٹھا ہے، نیچے والے نہیں ساتھ دے رہا ہے، تو اس میں آئی جی کا کیا گناہ ہے؟ اصل میں تو ڈی پی او یا سرکل کے جو انچارج ہیں، تھانے کے ہیں، سارے نظام کو جو ہے نا دیکھنا پڑتا ہے۔ جو آتا ہے وہ اپنی مرضی کے بندے لگاتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں آپ کر سکتے۔ شہریوں نے بتایا کہ اس رفتار سے افسران کو تبدیل کرنا ٹھیک نہیں، جبکہ کچھ نے اسے درست قرار دیا۔ میرا تو خیال ہے جی حکومت ہی بدل جانی چاہیے، کیونکہ کچھ بھی نہیں ہو رہا، میری رائے تو یہی ہے۔ جب ایک آپ کا کہہ لیں آپ کے جو باس ہیں وہی نہیں ٹھیک، بار بار آپ ان کو چینج کر رہے ہو، روٹیٹ کر رہے ہو، کوئی وجہ ہے تو کر رہے ہو نا۔ پولیس ہے، ایک پولیس کو کہی جائیں یہ کرو، آخر کار اس نے ہاتھ ہی کھڑے کر دینے۔ پھر انہوں نے نواز شریف کے دور میں ایک یا دو چینج ہوا گا، اس نے 2 سالوں میں 5واں آئی جی چینج کر دیا۔ ظاہری سی بات ہے اس کی بات نہیں مانتے یہ لوگ۔ لاہوریوں کا کہنا ہے کہ آئی جی ایک بدلو یا 10، لیکن مزہ تب ہے جب عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف مہیا کیا جائے۔ کیمرامین محمد جنید کے ساتھ نبیل ملک، سٹی 42۔ حکومت نے انعام غنی کو انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے عہدے پر تعینات کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے۔ انعام غنی ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب سمیت صوبے میں دیگر اہم عہدوں پر فرائض سر انجام دیتے رہے ہیں۔ پنجاب کے نئے آئی جی انعام غنی ان دنوں ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ پنجاب کے عہدے پر فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ قبل ازیں انعام غنی ایڈیشنل آئی جی آپریشن پنجاب CCPO کے عہدے پر بھی تعینات رہ چکے ہیں۔ نئے آئی جی پنجاب کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے۔ انہوں نے 1989 میں بطور ASP پولیس سروس جوائن کی۔ ان کا تعلق پولیس سروس آف پاکستان کے 17ویں کامن سے ہے۔ کیریئر کے آغاز میں انعام غنی نے CSA اور نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد میں خدمات سر انجام دی۔ انہوں نے SSP آپریشن پشاور، SP ہیڈ کوارٹر اسلام آباد اور SSP سیکورٹی اسلام آباد کے علاوہ DPO ہری پور، DPO کرک، DPO سوابی، DPO مانسہرہ اور DPO 4 سدہ کے عہدوں پر بھی فرائض سر انجام دیے ہیں۔ انعام غنی FIA اور IB میں بھی انتہائی اہم عہدوں پر خدمات سر انجام دے چکے ہیں، جبکہ انہوں نے UN مشن موزمبیق، آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی امریکہ اور ایمبیسی آف پاکستان کویت میں بھی فرائض سر انجام دیے۔ انعام غنی کا شمار پنجاب پولیس کے انتہائی پروفیشنل، منجے ہوئے اور تجربہ کار افسران میں ہوتا ہے۔ CCPO لاہور عمر شیخ کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس ختم ہو چکا ہے۔ اجلاس میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے، جبکہ مستقبل کی پلاننگ اور ترجیحات برقرار رکھا جائے گا۔ عمر شیخ کی جانب سے ان خیالات کا اظہار کیا گیا، جبکہ انہوں نے مزید کہا کہ شہریوں کی داد رسی اور مسائل کا حل یقینی بنایا جائے۔ ہمارا مقصد شہریوں کو بہترین پولیس سروسز فراہم کرنا ہے۔ اجلاس میں DIG آپریشن اشفاق خان بھی شریک ہوئے۔ DIG انویسٹیگیشن شہزادہ سلطان، DIG سیکیورٹی نے بھی شرکت کی، جبکہ SSP آپریشنز فیصل شہزاد، SSP ذیشان اصغر نے بھی شرکت کی۔ SSP ایڈمن ملک لیاقت، CTO سید حماد عابد اور دیگر بھی اس میں موجود تھے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ CCPO لاہور عمر شیخ کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس ختم ہو چکا ہے۔ اجلاس میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے، جبکہ مستقبل کی پلاننگ اور ترجیحات زیر بحث آئی ہیں۔ عمر شیخ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شہر بھر میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھا جائے گا۔ عرفان ملک اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ عرفان ملک، یہ اہم اس وقت اجلاس ہوا ہے اور رات کے اس ٹائم پہ ختم ہو رہا ہے، کیا ایجنڈا کیا تھا؟ جو اس PSP چیپٹر کی میٹنگ میں شامل تھی، جو آئی جی کے حق میں آج منعقد ہوئی تھی، جو CCP آفس میں، اور اس میٹنگ کے اندر تمام جو DIG لاہور پولیس کے تھے اور SSP تھے وہ انہوں نے شرکت کی تھی۔ ان کو آج CCP آفس نے اعتماد بحال کرنے کے لیے یہاں پہ بلایا اور ان کے ساتھ جہاں پہ دیگر بھی جو معاملات تھے ان کے اوپر ڈسکشن ہوئی، اسی کے اندر جو آج موجودہ صورتحال۔ ٹھیک ہے، موجودہ صورتحال پر بات چیت کی گئی ہے۔ عرفان ملک، بہت شکریہ آپ کا۔ شہر کی خطرناک عمارتوں کے منہدم ہونے کا سلسلہ جاری ہے، لیکن والڈ سٹی اتھارٹی اور میٹروپولیٹن کارپوریشن عمارتوں کو خالی کروانے کے بجائے نوٹسز کے اجرا پر اکتفا کرنے پر مطمئن ہے۔ والڈ سٹی اتھارٹی کے کنٹرول ایریا میں واقع خطرناک عمارتوں میں ہزاروں زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں۔ شہر کی بوسیدہ عمارتوں میں مقیم شہریوں کے جاں بحق ہونے کے باوجود والڈ سٹی کے کنٹرولڈ ایریاز میں 1095، میٹروپولیٹن کارپوریشن کے کنٹرولڈ ایریاز میں 248 خطرناک عمارتوں میں سے ایک بھی خالی نہیں کروائی گئی۔ عمارت گرنے کے بعد ہی تمام ادارے حرکت میں آتے ہیں۔ والڈ سٹی حکام کے مطابق اندرون شہر میں 1095 مخدوش عمارتوں میں سے 457 رہائش کے قابل نہیں۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے کنٹرولڈ ایریاز میں 248 عمارتیں مخدوش قرار دی گئی ہیں اور 62 انتہائی مخدوش ہیں۔ ڈائریکٹ انفورسمنٹ
हॉल सिटी नौशीन जैदी कहती हैं इंतहाई महदूद इमारतों को खाली कराने जबकि तज़ीन और आराइश पर मुसलसल काम किया जा रहा है। मानसून के दौरान शहर में बोसीदा इमारतों की छतें गिरने के 16 वाक़यात रिपोर्ट हो चुके। इन वाक़यात में 20 से ज़ायद अफराद जिंदगी की बाजी हार गए, लेकिन पंजाब हुकूमत की जानिब से एक भी खानदान की माली इमदाद न की जा सकी। चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर सैयद अली अब्बास बुखारी कहते हैं मुतअद्दिद इंतहाई खतरनाक इमारतों को खाली कराने के लिए नोटिस जारी किए जा चुके हैं। खतरनाक इमारतों की तज़ीन और आराइश की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। दाऊद दिलशाद हुसैन, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने पंजाब रोजगार स्कीम शुरू करने की मंजूरी दे दी है। स्कीम की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत ऐवान वज़ीर आला में होने वाले इजलास में दी गई है। वज़ीर आला का कहना था कि 30 अरब रुपए से जायद के कर्जे आसान शराइत पर दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि स्कीम कारोबार की बहाली के लिए मुआवन साबित होगी। कारोबार के लिए आसान शराइत पर कर्जा भी फराहम किया जाएगा। वज़ीर आला का मजीद कहना था कि स्कीम के तहत 1 करोड़ तक का कर्जा लिया जा सकेगा। ख्वाजा सराबी कर्जा स्कीम से इस्तेफादा कर सकेंगे, जबकि खवातीन के लिए मार्कअप कम रखा गया है। सरदार उस्मान बुज़दार ने पंजाब रोजगार स्कीम को रवा माह लॉन्च करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि कोरोना से कारोबार मुतासिर हुए हैं, इस स्कीम से मुतासिरीन को रिलीफ मिलेगा। वज़ीर आला का कहना था कि मार्कअप को मजीद कम करने का जायजा लिया जाए ताकि आम आदमी भी इस स्कीम से इस्तेफादा कर सके। उन्होंने कहा कि कर्जों से सूबे की सनत तरक्की करेगी और मुआशी बेहतरी से अवाम खुशहाल होंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक मुल्क को मुआशी एतबार से मजबूत बनाने के लिए कोशां हैं। PND बोर्ड पंजाब की नाकिस हिकमत अमली के बायस अवामी मंसूबों के लिए मुख्तस फंड्स ज़ाय होने का मामला है। काबीना कमेटी बराए खजाना ने 9 अरब रुपए से ज़ायद लैप्स होने वाले फंड्स इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी है। अराकीन कौमी असम्बली के हल्कों में तरक्याती मंसूबों के लिए 4 अरब रुपए से ज़ायद के फंड्स ज़ाय किए गए। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम में हुकूमती नुमाइंदों के 2 अरब 55 करोड़ रुपए के फंड्स ज़ाय हुए। PSDP प्रोग्राम के तहत अवामी मंसूबों के 1 अरब 63 करोड़ रुपए के फंड्स का स्या हुआ। फंड्स मुकर्रर वक्त में इस्तेमाल न होने के बायस लैप्स हो गए थे। पंजाब की कैबिनेट कमेटी बराए खजाना ने अब 9 अरब रुपए से ज़ायद के फंड्स खर्च करने की मंजूरी दी। और शादी हाल मालिकान के लिए खुशखबरी है, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने शादी हॉल्स खोलने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने शादी हाल खोलने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब ने मंजूरी के बाद समरी काबीना को अरसाल कर दी है। पंजाब काबीना कमेटी पर लेजिस्लेटिव बिजनेस बुध के रोज इस हवाले से खत्मी फैसला करेगी। राय के मुताबिक काबीना कमेटी बुध के रोज शादी हाल खोलने की तारीख का ऐलान कर देगी। कमेटी शादी हाल खोलने के हवाले से SOPs का भी तयन करेगी। इस पर अमल दरामद करवाना शादी हाल इंतजामिया की जिम्मेदारी होगी। राय के मुताबिक शादी हाल खुलने के बाद उनकी मॉनिटरिंग की जाएगी। SOPs की खिलाफ वर्जी की सूरत में दोबारा शादी हाल पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। जबकि हजारों रुपए का मेकअप 25 रुपए के मास्क में छुपाने की पाबंदी पर गौर किया जा रहा है। शादी हॉल्स में खवातीन के लिए मास्क पहनना लाजिम करार देने का फैसला किया जा रहा है। पाबंदी पर अमल दरामद कैसे यकीनी बनाया जाए, हुकूमत और शादी हॉल्स शशोपंज में फंस चुके हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से 15 सितंबर के बाद शादी हाल खोलने के फैसले के बाद मुश्किल मसला ये आन पड़ा है कि शादी में सज संवर कर आने वाली खवातीन पर मास्क की पाबंदी को कैसे यकीनी बनाया जाएगा। ज़राए का कहना है कि हुकूमत के शादी हाल SOPs में खवातीन पर मास्क बम गिराने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। ताहम हुकूमत ने किसी भी बदमज़गी से बचने और खवातीन पर मास्क की पाबंदी को लाजमी बनाने के लिए शादी हाल मालकान से तजावीज़ मांग ली है। शादी हाल वालों ने फिलहाल तो हाथ खड़े कर दिए हैं कि मर्दों पर तो मास्क की पाबंदी को यकीनी बनाया जा सकता है, लेकिन खवातीन से पाबंदी कौन कराएगा। ज़राए का कहना है कि तयशुदा SOPs के तहत 200 अफराद की गुंजाइश वाले शादी हॉल में सिर्फ 100 अफराद को बिठाया जाएगा, जबकि खाना फराहम करने वाला अमला मास्क और ग्लव्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएगा। और बिल्स की कच्ची रसीदें जारी करने वाले रेस्टोरेंट्स के लिए शिकंजा तैयार कर लिया गया है। PRA ने ग्राहकों को कच्चे बिल्स देने वाले 850 रेस्टोरेंट्स को नोटिस जारी कर दिए हैं। बिल्स की कच्ची रसीदें जारी करने वाले रेस्टोरेंट्स के खिलाफ शिकायत मौसूल होने पर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी हरकत में आ गई। PRA ने कच्चे बिल्स देने वाले 850 रेस्टोरेंट्स को नोटिस जारी करके तमाम रेस्टोरेंट्स को इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस जारी करने की हिदायत की है। PRA ने हिदायत की है कि तमाम रेस्टोरेंट्स इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस मैनेजमेंट सिस्टम सॉफ्टवेयर के तहत इनवॉइस जारी करें। तमाम रेस्टोरेंट्स को इनवॉइस देने के लिए 15 रोज की मोहलत दी गई है। PRA ने कहा है कि रेस्टोरेंट्स ने इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस के इजरा के अहकामात पर अमल दरामद न किया तो जुर्माना आयद किया जाएगा। मैनुअल इनवॉइस देने वालों को 25,000 रुपए से 1 लाख रुपए तक का जुर्माना दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली की मुश्किलात कम न हो सकी। FIA ने शहबाज शरीफ और अहले खाना की मलकियती अल अरबिया शुगर मिल्स के खिलाफ इंक्वायरी शुरू कर दी है। अल अरबिया शुगर मिल्स ने FIA के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है।
العربیہ شوگر ملز نے ایف آئی اے کے ریکارڈ اور جواب طلبی کے نوٹس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ درخواست میں وفاقی حکومت، ایف آئی اے سمیت دیگرز کو فریق بناتے ہوئے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ایف آئی اے کی جانب سے ریکارڈ مانگا گیا ہے۔ ایف آئی اے درخواست گزار شوگر ملز کے افسران کو طلب کر کے ہراساں کر رہی ہے۔ تمام ٹیکسز قانونی طور پر ادا کیے ہیں، کسی قسم کی بے ضابطگی یا کرپشن نہیں کی۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی ہے کہ ایف آئی اے کے افسران کی طرف سے طلبی اور ریکارڈ طلبی کے نوٹس کالعدم قرار دیے جائیں۔ مزید استدعا کی گئی ہے کہ ایف آئی اے کی شوگر ملز انکوائری غیر قانونی قرار دے کر کالعدم قرار دی جائے۔ احتساب عدالت کی جج جواد الحسن نے پیراگون سٹی کیس میں ایک گواہ پٹواری عبدالغفور کا بیان قلمبند کر لیا ہے۔ پیشی کے موقع پر خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے عوام کا جینا دوبھر کر دیا ہے، اپوزیشن کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ احتساب عدالت میں پیراگون سٹی ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ عدالت میں سروسز ہسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ نے وعدہ ماہ گواہ کیسر امین بٹ کی میڈیکل رپورٹ پیش کی اور بتایا کہ کیسر امین بٹ سخت بیمار ہیں اور بیان دینے کے قابل نہیں۔ احتساب عدالت میں نیب کے پروسیکیوٹر عاصم ممتاز نے گواہ پٹواری عبدالغفور کا بیان قلمبند کرایا، جس میں اس نے پیراگون سٹی سے متعلقہ ریکارڈ پیش کیا۔ اس موقع پر خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق بھی موجود تھے۔ خواجہ سعد رفیق نے سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میاں نواز شریف کو اپنا علاج مکمل کروا کر پاکستان آنا چاہیے، جب ان کی صحت ٹھیک ہوگی تو سیاست کر سکیں گے۔ میاں نواز شریف صاحب کو اپنی جان اور صحت پر پہلے توجہ دینی چاہیے، زندگی ہوگی، صحت ہوگی تو آگے پالیٹکس کریں گے نا، وہ پاکستان کا حصہ ہے۔ دوسری طرف احتساب عدالت نمبر 5 کے جج امجد نذیر چودھری نے آشیانہ کیس کی سماعت گواہ کے نہ آنے پر 10 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ کیمرہ مین سلمان علوی اور عمران صدیقی کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے نجی شعبے کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ ہائر ایجوکیشن کے فروغ میں پرائیویٹ سیکٹر کا کردار لائق تحسین ہے۔ ہائر ایجوکیشن اصلاحاتی کمیٹی کا اجلاس جلد بلایا جائے گا۔ خود ریفارمز کمیٹی کے امور کا جائزہ لوں گا۔ وزیر اعلیٰ سے پنجاب اسمبلی میں ان کے چیمبر میں آل پاکستان پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز کے چیئرمین چودھری عبدالرحمان نے ملاقات کی۔ اس موقع پر اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے نجی شعبے کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ ہائر ایجوکیشن کے فروغ میں پرائیویٹ سیکٹر کا کردار لائق تحسین ہے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ ہائر ایجوکیشن میں خالی آسامیوں کو ضرورت کے مطابق پر کیا جائے گا۔ گورنر پنجاب سے صوبائی وزراء محسن لغاری اور سعید الحسن شاہ اور پارٹی وفود کی ملاقات ہوئی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ کسی آل پارٹیز کانفرنس سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ الیکشن ضرور ہوں گے مگر 2023 سے پہلے کسی صورت میں نہیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے صوبائی وزراء سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ پاکستان FATF کے معاملے پر بھی سرخرو ہوگا۔ پاکستان کو بلیک لسٹ کروانے والوں کی سازشیں ناکام ہوں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کرپشن کا خاتمہ بلا تفریق شفاف احتساب ملک و قوم کے لیے لازم ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت اجلاس میں برطانوی پارلیمنٹ میں قادیانیوں کے حق میں پیش کردہ رپورٹ کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد پیش کی گئی، جسے متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت اجلاس میں برطانوی پارلیمنٹ میں قادیانیوں کے حق میں پیش کردہ رپورٹ کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد پیش کی گئی، جسے متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے۔ یہ قرارداد پاکستان مسلم لیگ کے رکن عبداللہ وڑائچ نے پیش کی، جبکہ ساجد احمد خان بھٹی، نون لیگ کے ارکان رانا محمد اقبال خان، سمیع اللہ خان، ملک احمد خان اور پیپلز پارٹی کے رکن سید حسن مرتضی نے اس قرارداد کی حمایت کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات ہوئی۔ چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ صوبے کے عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے اسمبلی چیمبر میں ملاقات کی۔ اس موقع پر باہمی دلچسپی کے امور، ورکنگ ریلیشن شپ اور فلاح عامہ کے منصوبوں پر بات چیت کی گئی، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ کاف اتحادی ہے اور ہم مل کر عوامی خدمت کرتے رہیں گے۔ مغل پورہ میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز شریف کی سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا اہتمام MPA سعدیہ تیمور کی جانب سے کیا گیا۔ خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں کہ حمزہ شہباز شریف پر کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی، پھر بھی جیل کاٹ رہے ہیں۔ مغل پورہ میں منعقدہ تقریب میں لیگی کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کارکنان کی جانب سے حمزہ شہباز شریف کے حق میں نعرے بازی کی گئی۔ اس موقع پر خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ حمزہ شہباز شریف پابند سلاسل ہیں۔
सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर MPA सैफुल मलूक खोखर की नसीराबाद ऑफिस आमद हुई। कारकुनान की जानिब से सैफुल मलूक खोखर का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। कहते हैं शोबा खवातीन विंग की तंजीम साजी पर खास तवज्जो दी जाएगी। नसीराबाद ऑफिस में कारकुनान की जानिब से सैफुल मलूक खोखर पर गुलपाशी की गई। कारकुन ढोल की थाप पर रक्स करते रहे। कारकुनान की जानिब से सैफुल मलूक खोखर को नून लीग लाहौर का सीनियर नायब सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी गई। सैफुल मलूक खोखर ने मर्द और खवातीन लीगी कारकुनान से भी मीटिंग की। कमिश्नर लाहौर और एडमिनिस्ट्रेटर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन जुल्फिकार अहमद घुम्मन का अचानक दौरा। खिदमत मरकज आने वाले साइलिन की सुनी गई। शामियाने लगाकर इंतजार गाह बना दी गई। पानी भी फराहम कर दिया गया। कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर लाहौर जुल्फिकार अहमद घुम्मन की हिदायत पर MCL ने फौरी अमल दरामद शुरू कर दिया। साइलिन के लिए शामियाना लगाकर कुर्सियां मुहैया कर दी गईं, जबकि खिदमत सेंटर के बाहर पीने के पानी के कूलर भी मुहैया कर दिए गए। इंतजार गाह में मौजूद साइलिन के लिए पंखे भी लग गए। कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार अहमद घुम्मन कहते हैं कि साइलिन के लिए सहूलियात मुहैया करना अफसरान की बुनियादी जिम्मेदारी है। कोरोना वायरस SOP से मुतल्लिक साइलिन को आगाही देकर अमल दरामद करवाया जाए। और शहर में नए लंगर खाने ऑपरेशनल। तहसील मॉडल टाउन में स्टेट ऑफ द आर्ट मॉडल लंगर खाने कायम किए गए हैं। डेप्यूटी कमिश्नर दानिश अफजाल का मुख्तलिफ लंगर खानों का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। हुकूमत के लंगर खाना प्रोजेक्ट को तकवीत देने के लिए जिले इंतजामिया मुतहरिक हो गई। शहर में 10 नए लंगर खाने कायम कर दिए। तहसील मॉडल टाउन शहर की वाहिद तहसील है जिसमें रेस्टोरेंट नुमा लंगर खानों का क्याम अमल में लाया गया है। इन लंगर खानों में AC, टेबल और कुर्सियों समेत मुतादिद सहूलियात फराहम की गई हैं। डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल ने भी तहसील मॉडल टाउन के मॉडल लंगर खानों का दौरा किया और AC मॉडल टाउन ज़िशान नस्ल रांझा के काम को सराहा। डिप्टी कमिश्नर ने इचरा, काना और हमदर्द चौक लंगर खाना का दौरा किया। AC मॉडल टाउन ज़िशान रांझा का कहना है स्टेट ऑफ द आर्ट लंगर खानों में मुस्तहिक अफराद को बावकार तरीके से खाने की फराहमी की जाती है ताकि इनकी इज्जत नफ्स मजरू ना हो। जो यहाँ पे खाना खाने आता है उसको एक अच्छे एनवायरनमेंट में इज्जतदार तरीके से प्रॉपर्ली उसको खाना सर्व किया जाता है और लोग बहुत मुतमईन होते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि इस तरह की हुकूमत हमारे पंजाब में और पाकिस्तान में आई है जिसने गरीब और आम आदमी का सोचा है। लंगर खानों का क्याम हुकूमत का खुश आइंद इकदाम है। दीगर असिस्टेंट कमिश्नर्स को भी अपनी तहसीलों में इसी तर्ज के लंगर खाने कायम करना होंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा अफराद मुस्तफीद हो सके। कैमरामैन जाफर भट्टी के हमरा उस्मान अलीम, सिटी 42। सूबाई वज़ीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं ने यूनिक स्कूल में मुनक्किदा यौम दिफाए पाकिस्तान तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हमारे मुल्क की जोग्राफी ऐसी है कि बैनुल अक़वामी कुव्वतें काबिज होना चाहती हैं। हमारे डिफेंस का मजबूत होना इंतहाई अहम है। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के ज़ेरे एहतमाम यौम दिफा शुहदा की मुनासबत से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में हायर एजुकेशन मिनिस्टर राजा यासिर हुमायूं ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब में तलबा की जानिब से मिली नगमे पेश किए गए। रंगारंग परफॉर्मेंसेज से कौम के बहादुर सपूतों को खिराज अकीदत पेश किया गया। 6 सितंबर की मुनासबत से शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री भी दिखाई गई। वजीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं ने खिताब करते हुए कहा कि कोरोना के दौरान तमाम शोबाजात बिलखुसूस तालीम का हर्ज हुआ। SOPs के मुताबिक तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि एहतियात करें। इन्होंने कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि डिफेंस के बजट को कम होना चाहिए मगर मुल्क रहेगा तो दीगर मामलात चलेंगे। हम अपनी अफवाज की कुर्बानियों और शोहदा के जज्बे को खिराज तहसीन पेश करते हैं। मैं सलाम पेश करता हूँ अपनी अफवाज की जो आर्मी है उसकी कुर्बानियों को। और आज के दिन हम ये ऐद करते हैं कि जो आज़ादी हमें कायद-ए-आज़म ने लेके दी उसकी हिफाजत जो लोग कर रहे हैं वो तो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन हमने इसकी प्रॉस्पेरिटी के लिए क्या काम करना है। वजीर हायर एजुकेशन का मजीद कहना था कि ये हमारी कामयाबी है कि आज हम न्यूक्लियर ताकत हैं। CPEC से मुल्क की मुआशी ग्रोथ भी तेज होगी। तालीमी अदारों को ट्रेंड ह्यूमन रिसोर्स तैयार करने हैं ताकि कौम अपने कदमों पर खड़ी हो सके। कैमरामैन जमील अहमद के साथ बसाम सुल्तान, सिटी 42। उखुवत फाउंडेशन के चेयरमैन डॉक्टर अमजद साकिब का कहना है कि उखुवत फाउंडेशन बिलासूद कर्जे फराहम कर रही है। कोरोना वायरस में राशन बैग जरूरतमंद खानदानों को फराहम किए गए। मीट दी प्रेस तकरीब से खिताब करते हुए 6 माह की कारकर्दगी बताते हुए डॉक्टर अमजद साकिब का कहना था कि पंजाब डेवलपमेंट नेट बनाया गया जिसमें 167 NGO शामिल हैं जिसकी सरपरस्ती गवर्नर पंजाब कर रहे हैं। खाना पकाकर लोगों में तकसीम किया। 1.25 लाख से ज़ायद राशन बैग्स वो लोगों में तकसीम किए। फिर कुछ लोगों ने कहा हम राशन बैग नहीं लेना चाहते, आप हमें 10-20 हज़ार रुपये कर्ज़ हसन दे दें, हम इस मुश्किल के वक्त गुजरने के बाद आपको वो दे देंगे। अखुवत फाउंडेशन के चेयरमैन का कहना है कि 15 लाख घरानों को इमदाद दी गई है जबकि 118 अरब के कर्जे दे चुके हैं। 23 लाख घरानों को इमदाद दी जिसमें हुकूमत ने बहुत मदद दी। एक छोटा सा ख्वाब था तो ताबीर हुआ। एतराफ़ है कि हुकूमत ने
اور گورنر پنجاب نے بے پناہ سپورٹ کی اس معاملے میں، کیونکہ جتنی بھی NGOs ہیں یہ غیر سیاسی ادارے ہیں، حکومت کے ساتھ کمپلیمنٹ کرتے ہیں، سپلیمنٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب بھی کوئی مشکل یا کرائسس ہو تو اس میں پوری قوم کو مل کے کام کرنا چاہیے۔ دنیا بھر سے لوگ دیکھنے آتے ہیں کہ 99% ریکوری کیسے ہوتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس کے دوران 28 لاکھ جوڑے تقسیم کیے، اب کراچی اور اندرون سندھ کے سیلاب زدہ علاقوں کے 10,000 خاندانوں کو 25,000 سے 1 لاکھ روپے تک قرض حسنہ دیں گے۔ ڈاکٹر امجد ثاقب نے مزید بتایا کہ اخوت فاؤنڈیشن ضرورت مند طلبہ و طالبات کی میرٹ اور معیشت کے لحاظ سے درجہ بندی کرتی ہے، پھر ان کی تعلیم مفت یا قرض حسنہ دیتی ہے، پھر ان کو مفت تعلیم یا قرض حسنہ دیتی ہے۔ کیمرہ مین حسن جاوید کے ہمراہ فاران یامین سٹی 42۔ سروسز انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں شجرکاری۔ وزیر اعظم کے کلین اینڈ گرین پاکستان منصوبے کے تحت لاہور کنزرویشن سوسائٹی کے تعاون سے سمس کے لان میں پودے لگائے گئے۔ لاہور کنزرویشن سوسائٹی کے اشتراک سے سمس میں ہونے والی شجرکاری کے موقع پر پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز، پروفیسر ڈاکٹر کامران خالد چیمہ، پروفیسر ڈاکٹر ساجد نثار، پروفیسر ڈاکٹر روبینہ سہیل، لاہور کنزرویشن سوسائٹی کی سربراہ اسما چیمہ، MS سروسز اسپتال ڈاکٹر افتخار احمد سمیت فیکلٹی ممبران اور ڈاکٹرز نے پودے لگائے۔ پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز نے کہا کہ درخت لگا کر ماحول کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہاں پر جہاں جہاں تھوڑی سی بھی جگہ ہے وہاں پہ گرینری ہوگی اور پودے ہوں گے، تو آج اسی سلسلے میں یہ اربن فارسٹری کا کانسیپٹ ہے، کیونکہ یہ جو پودے جب اربن فارسٹری کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ شہروں کے اندر چھوٹے چھوٹے جنگلات بنائیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ سرسبز و شاداب پاکستان کے لیے درخت اگانا ہر شہری کی قومی ذمہ داری ہے۔ ہمیں اپنے شہر کی خوبصورتی کے لیے شجرکاری میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ جن ڈاکٹرز نے کورونا میں ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کیا ہے اور اللہ نے مہربانی سے ان کو بچائے رکھا ہے، ان سب کو ہی ڈیڈیکیٹڈ ہے۔ انشاءاللہ یہ اربن فارسٹ لگ رہا ہے اور یہاں اور پیچھے بھی 600 درخت ہم آج لگا رہے ہیں اور انشاءاللہ اب ہم ان کو پھر فالو اپ کریں گے۔ بہت سارے لوگوں نے پودے جو لگائے ہیں وہ اپنی کسی عزیز، کسی فیملی ممبر اور ان لوگوں کے لیے، کیونکہ ہم ڈاکٹرز ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں مریض کس طرح سے بیچارے اس بیماری میں مبتلا ہوئے ہیں۔ اس موقع پر پرنسپل سمس نے اعلان کیا کہ کالج اور اسپتال کے ہر حصے میں درخت لگائے جائیں گے۔ کیمرہ مین علی عدنان کے ہمراہ زاہد چودھری، سٹی 42۔ ابھی کے لیے اتنا ہی۔